बच्चों, आज नवंबर की क्या तारीख है? 11 तारीख। हमारे मुल्क की तारीख में 11 नवंबर को यौम कौमी तालीम के तौर पर इस दिन को याद किया जाता है। उसे इंग्लिश में कहते हैं नेशनल एजुकेशन डे। क्या नाम है? नेशनल एजुकेशन डे। आज का दिन हमारे इस मुल्क में तालीम के दिन के नाम से जाना जाता है। 11 नवंबर, इस दिन को नेशनल एजुकेशन डे क्यों कहा जाता है? इस वजह से कहा जाता है कि आज का दिन हजरत मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह के पैदाइश का दिन है। कौन पैदा हुए थे आज के दिन? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह। हमारे हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े आलिम दीन, मुजाहिद आज़ादी, मुफक्किर, मुदब्बिर, मुहद्दिस और तारीख दान बुजुर्ग का नाम है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह 11 नवंबर 1888 को, यानी आज से 138 साल पहले मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए थे। लेकिन उनके वालिद हिंदुस्तान आ गए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भी हिंदुस्तान अपने वालिद के साथ आए। बचपन में कुरान मजीद हिफ्ज़ किया, आलिम दीन बने और अंग्रेजी की भी बहुत सारी तालीम उन्होंने पढ़ी। एक दफा उन्होंने ये कहा कि आज मेरी जिंदगी के 20,000 दिन पूरे हो गए और मैंने अब तक मेरी जिंदगी में 15,000 किताबें पढ़ी। कितनी किताबें? 20,000 दिन का मतलब जिंदगी के पूरे दिन 20,000, उसमें से उन्होंने पढ़ी 15,000 किताबें। तो बहुत ज्यादा पढ़ते थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इसीलिए उनके बारे में मशहूर है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद 1000 दिमागों का एक दिमाग थे। क्या थे? उनका दिमाग इतना ज़हीन था, इतने तेज थे कि उनको 1000 दिमागों वाला आदमी कहा जाता था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अंग्रेजों के ज़माने में हिंदुस्तान की आज़ादी की जंग में हिस्सा लिया। उन्होंने अखबार निकाला अल बलाग नाम का और एक पेपर निकाला अल हिलाल नाम का। उसमें वो मजमून लिखते थे अंग्रेजों के खिलाफ आज़ादी की तायीद में। जब 1947 में 1947 में हमारा मुल्क आज़ाद हुआ तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को हमारे मुल्क में तालीम की जिम्मेदारी दी गई। एजुकेशनल मिनिस्टर बनाया गया, उन्हें वजीर तालीम बनाया गया। 1947 से लेकर 1947 से लेकर उनका इंतकाल 1958 में हुआ। 11 साल तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह हिंदुस्तान में तालीम के वजीर रहे, एजुकेशनल मिनिस्टर रहे। और उन्होंने उस जमाने में इस मुल्क में बहुत सारी यूनिवर्सिटियां, बहुत सारे कॉलेजेस और हजारों की तादाद में स्कूल्स कायम की। बच्चों के पढ़ने का, तालीम का उन्होंने इंतजाम किया। जब उनका 1958 में इंतकाल हुआ तो उनकी कब्र दिल्ली में एक बड़ी मस्जिद है जामे मस्जिद के नाम से। शाहजहां बादशाह ने उस मस्जिद को बनाया था। लाल किले के सामने वो मस्जिद है, थोड़े से फासले पर। उस मस्जिद के सामने बाग बने हुए, तो उन्हीं में से एक बाग में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाहि अलैह को दफन किया गया। उनकी कब्र वहीं पर। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद बहुत ज़हीन आदमी थे और बहुत पढ़े लिखे आदमी थे। उन्होंने एक दफे पर लोगों से कहा था कि अगर तुम सिर्फ अपने लिए जिंदा हो तो तुम अपनी कौम के लिए जिंदा लाश हो। यानी उन्होंने ये सिखाया हमें कि हमें सिर्फ अपने लिए नहीं जीना चाहिए बल्कि हमको पूरी कौम के लिए जीना चाहिए। किसके लिए जीना चाहिए? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हमेशा एक बात बोलते थे, आओ एक काम करें तालीम को आम करें। क्या बोलते थे? आओ एक काम करें तालीम को आम करें।
اسی لیے مولانا ابوالکلام آزاد یہ بولتے تھے کہ تعلیم سے لوگ بدلتے ہیں، تعلیم سے زمانہ بدلتا ہے، اگر تعلیم ہے تو سب ہے، تعلیم نہیں تو کچھ نہیں۔ اسی لیے مولانا ابوالکلام آزاد کی ایک بات بہت مشہور ہے کہ دل سے جو تعلیم دی جاتی ہے وہ معاشرے میں انقلاب پیدا کر دیتی، یعنی پورے علاقے کو بدلنے والی وہ تعلیم ہوتی ہے جو تعلیم دل سے دی جاتی۔ اسی لیے مولانا ابوالکلام آزاد اکثر ٹیچروں سے بھی کہتے تھے، پڑھانے والوں سے بھی کہتے تھے کہ جو بچے تمہارے پاس پڑھنے کے لیے آئے ان بچوں میں تم ریسرچ کا جذبہ پیدا کرو، تحقیق کا جذبہ پیدا کرو، اور ان بچوں میں سوچنے کی صلاحیت پیدا کرو۔ مولانا ابوالکلام آزاد ہمیشہ بولتے تھے کہ اپنے دلوں کو مضبوط بناؤ اور اپنے دماغوں کو سوچنے والا بناؤ۔ جو دماغ سوچنے والا ہوتا ہے ہوتے ہیں نا وہ سب کے لیے کارآمد ہوتے ہیں، سب کے کام آتے ہیں دماغ۔ اسی لیے مولانا آزاد ہمیشہ بتاتے تھے کہ اپنے دماغوں کو سوچنے والا بناؤ اور اپنے دل کو مضبوط بناؤ۔ پرسوں آپ نے سنا تھا، پرسوں کے سبق میں، کہ ہمت ہے تو سب کچھ۔ آدمی کا دل جب مضبوط ہوتا ہے، اندر سے آدمی جب اسٹرانگ ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، تو آدمی کے اندر سوچنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے، آدمی کا دل مضبوط ہوتا ہے اور آدمی بہادر بنتا ہے۔ ایسے ہی مولانا ابوالکلام آزاد ٹیچروں سے بولتے تھے کہ اپنے بچوں کو کاروبار بھی سکھاؤ، دنیا میں جینا ہے تو کھانا ضروری، اور کھانے کے لیے کمانا ضروری ہے، کمانے کے لیے بچوں کو کاروبار کے طریقے بھی بتاؤ بولتے تھے۔ اور ایک سب سے بڑی بات جو ٹیچروں سے مولانا ابوالکلام آزاد بولتے تھے وہ یہ کہ بچوں کے اخلاق درست کرو۔ ایک اچھا انسان کہلانے کے لیے دنیا میں اچھے اخلاق والا ہونا ضروری، اور اچھے اخلاق والا بننے کے لیے آدمی کو اپنے ٹیچروں سے، اپنے اساتذہ سے سیکھنا ہے، اور ٹیچروں کا کام ہے اپنے بچوں کو سکھانا ہے۔ تو آج کا دن 11 نومبر مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش کا دن ہے۔ آج کے دن کو ہمارے ملک کے اندر نیشنل ایجوکیشن ڈے کے نام سے جانا جاتا ہے۔ 2008 میں مرکز میں کانگریس کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے آج کے دن کو مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں نیشنل ایجوکیشن ڈے کے نام سے متعین کیا تھا، اعلان کیا تھا۔ تب سے ہر سال 11 نومبر کو مولانا ابوالکلام آزاد کی پیدائش کی مناسبت سے ہم اس دن کو قومی یوم تعلیم کے نام سے جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور ہمارے پورے پیارے بچوں کو مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ جیسا بنائے۔